गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग, मंडे मुबारक। एक नए हफ्ते का आगाज नई एनर्जी के साथ। लेकिन इस वीकेंड पे जो खबर रही सबसे खास, उसकी बात करते हैं सबसे पहले। सोशल मीडिया पे उसने हलचल मचाई है और ऑब्वियसली आप सब लोगों को तो पता चल चुका होगा क्योंकि कल जो है वो और तस्वीर सामने आई है। हम बात कर रहे हैं नीलम मुनीर की, जो कि रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हो गई। क्या बात है, पिया देश सुधार गई हैं। और माशाल्लाह वो ऑलरेडी इतनी प्यारी हैं और वो माशाल्लाह इतनी प्यारी लग रही थी। एंड सब लोगों को इसका इंतजार भी था। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था ना कि हाँ अब शादी हो जानी चाहिए, तो लोग सोच रहे थे कौन है दूल्हा, तो खैर अब उन्होंने इम्पोर्टेड दूल्हा। बट माशाल्लाह इतना प्यारा कपल है। और पिक्चर जो सामने आई, अल्लाह हमेशा खुश रखे। बहुत सारे लोगों के दिल टूटे। हाँ, ये लोगों ने जिनके क्रश She was kind of a natural crush, right? She was kind of a natural crush, I would say that. बहुत से लड़के लिख भी रहे थे फेसबुक पे भी और ट्विटर पर भी, अदरवाइज भी, कि इस साल की जो पहली खबर जो कि उन पे बम बन के फूटी है वो ये खबर थी। अच्छा, स्टार्टेड फ्रॉम वन पिक्चर, वन पोस्ट, जो कि उनके निकाह की पिक्चर थी। निकाह का शूट, उसके बाद फिर वेडिंग फेस्टिविटीज और फिर हमें रोजाना की बुनियाद पर तस्वीर नजर आई है जनाब। नीलम मुनीर खुश रहे, आबाद रहे, और यही हमारी दुआ भी उनके साथ। अच्छा, इसके अलावा एक और खबर हमारे पास है जो कि इस साल के आगाज में बहुत अच्छी पाकिस्तान के लिए, टूरिज्म के लिए, टूरिस्ट के लिए, कि CNN ने जो फेरिस्त जारी की है, जब हम बात करते हैं पूरी दुनिया में जो टूरिस्ट डेस्टिनेशंस होती हैं, और उसमें हमारा प्यारा गिलगित बल्तिस्तान जो कि बढ़ाता है पाकिस्तान की शान, उसका नाम भी आया जनाब। अच्छा, इससे मुतालिक जो उन्होंने कुछ डिटेल्स भी शेयर किए, उन्होंने कहा कि जो इंटरनेशनल टूरिस्ट कंपनीज हैं वो भी प्रेफर कर रही होते हैं कि टूरिज्म की जब बात हो तो टूरिस्ट को वहां पर लेकर जाएं, उनको गिलगित बल्तिस्तान की सैर करवाई जाए। बिल्कुल ऐसा ही है, गिलगित बल्तिस्तान की सैर करवाई जाए। और हम देख रहे होते हैं कि क्या खूबसूरती वहां पे नहीं है। पहाड़ों की बात की जाए, जो हम पूरी एक रेंज की बात करते हैं, एट द सेम टाइम वहां की जो मेहमान नवाजी है वो किस हद तक फेमस है। और वो तो हम सबको पता है। वहां पर जब आप जाते हैं, आप किसी के घर मेहमान, अगर पहली बात तो अगर आप मेहमान नहीं भी बनना चाह रहे हो तो आपको मेहमान बना लेते हैं। और उसके बाद सवाल ही पैदा नहीं होता कि बेहतरीन मेहमान नवाजी के बगैर वो आप लोगों को, हम सब लोगों को, बल्कि वो लोग वहां से जाने दिया करें। सो ये बड़ी प्यारी, ये बड़ी खूबसूरती है हमारे मुल्क की, हमारे पाकिस्तान की। ना कि सिर्फ ये एक गिलगित बल्तिस्तान की हम बात करें, बट ओवरऑल भी बात करें। जब भी फॉरेनर्स यहाँ पर आते हैं तो वो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ की, पाकिस्तान की मेहमान नवाजी की। एब्सोल्युटली, जो आपने बात चोटियों की सबीन, तो 14 बुलंद, यस, उसमें से 5 चोटियां सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान में 8000। और इसके अलावा कुछ टर्म्स बड़े मजे की यूज किए हैं CNN ने, या कोट की हम ये कह सकते हैं कि लेमन केक भी कहा जाता है। यानी जब टूरिस्ट कंपनीज की बात करें, वो इसको या तो कहेंगे लिटिल तिब्बत या कहेंगे लेमन केक। तो वो 2-3 टर्म्स यूज किए हैं फॉर गिलगित बल्तिस्तान, तो वी जस्ट थॉट कि आपसे शेयर भी करते हैं। अच्छा, इसके अलावा जब हम टूरिज्म की बात करें तो वीकेंड में मैं भी घूमने फिरने निकला, नॉट गिलगित बल्तिस्तान। मैं यही पूछने वाली थी कि आप कहाँ पर तशरीफ लेके गए थे। वैसे तो जो आपने वीकेंड पे बताया था, हमारे नाज़रीन को पता है कि आप स्नोफॉल के बड़े शौकीन हैं, तो आपने कहा मैं अपनी फैमिली को लेकर स्नोफॉल के लिए जाऊंगा। सो क्या स्नोफॉल हुई? अच्छा, हुआ ये कि जैसे हम पहुंचे तो स्नोफॉल हो रही थी, तो हमें स्नोफॉल मिल गई। उसके बाद अगले 2 दिन हमने वेट किया कि दिन में भी जरा स्नोफॉल हो जाए, वो नहीं हुई। बट ये कि इतनी स्नोफॉल हो गई थी कि बच्चों ने खूब खेला। सो बच्चों की जो छुट्टियां खत्म हुई, बिकॉज आज कुछ स्कूल्स खुल गए, हाँ कुछ स्कूल्स अभी भी छुट्टियां हैं। तो जो मेरे बच्चों का स्कूल आज खुल गया जी, तो वो जो पूरे छुट्टियों में हमने उनसे एक वादा कर रखा था कि आपको लेकर जाएंगे कहीं पर, तो वो वादा मैंने पूरा हो गया। आगे जैसे बोझ उतरा, अब स्नोफॉल हुई ना, उनकी किस्मत में था। लेकिन एंजॉय तो कर लिया ना, ये सबसे बड़ी बात है। उनको लाइव स्नोफॉल की इतनी ख्वाहिश भी नहीं थी, उनको बर्फ मिल जाए, बच्चों को था बर्फ मिल जाए, हमारे रूम के बाहर मिल जाए, हम स्नोमैन बना सके, हम खेल सके। बाबा में बिल्कुल ना रोके, बस हो ही रहा था कि हर 2 घंटे बाद पूरा उनके कपड़े चेंज, सॉक्स चेंज। वो ख्याल तो रखना होता है। लेकिन चलें, वो 1-2 दिन की जब बात होती है, वो साल में 1-2 दिन ही होते हैं जिसमें आप बच्चों को एंजॉयमेंट का मौका दे रहे होते हैं वो। लेकिन आप हमें जरूर बताएं, आपके इलाके में क्या इस वक्त स्नोफॉल हो रही है? लाइव स्नोफॉल आप किस तरह से एंजॉय करते हैं? क्या आपके बच्चे भी घर से बाहर निकलते? क्योंकि एक होता है ना, जब आम एक बर्फीला इलाका है, अगर वहां पर नॉर्मलाइज कर दी गई है चीज, मतलब एक नॉर्मल सी चीज है उन लोगों के लिए, तो क्या वहां के बच्चे भी, आप लोगों के बच्चे भी क्या इसी तरह से एंजॉय करते हैं बाहर निकल के? क्योंकि अक्सर हम यहाँ की जब बात कर रहे थे ना इसमें, तो यहाँ पे भी हम अक्सर चीजें जो हमें मुयसर होती हैं, तो वी आर लाइक ओके ठीक है, ये तो रूटीन की चीजें, इसमें ऐसी क्या बात है। लेकिन वही देखने के लिए यहाँ से लोग स्पेशली वहां पे ट्रेवल कर रहे हैं। आई थिंक सबीन जो यहाँ से वहां जाएगा वो शायद एंजॉय ज्यादा करेगा, क्योंकि उसने शायद 1 दिन या 2 दिन गुजारना है। लेकिन जो वहां पे रह रहे हैं उनकी
की जिंदगी थोड़ी मुश्किल होती है इन विंटर सीजन। Challenges होते आप हैं, ये देखिए अच्छे कि खासे पानी challenges। जम जाता है पाइप्स के अंदर, तो पानी भी उस तरह से आपको नहीं मिल रहा होता है, एंड देन ठंडा यख पानी मिल रहा होता है आपको। सो ये एक बड़ा चैलेंज होता है। ज़ाहिर है जो लोकल्स हैं उनके लिए एक बड़ा चैलेंज है विंटर्स में, इसलिए वो कोशिश करते हैं या तो थोड़ा सा मैदानी इलाकों की तरफ आ जाए, थोड़ा सा पहाड़ों से नीचे की तरफ आ हम तो जाए। देखें टूरिज्म के एक उससे जाते हैं नियत से, और हम एज ए टूरिस्ट बन के जाते हैं, हमने होटल्स बुक किए हुए होते हैं, यू नो हम सारी फैसिलिटीज को एंजॉय कर रहे होते हैं, तो हमें वो सारी चीजें बड़ी प्यारी भी लग रही होती है। प्यारी तो ऑब्वियसली सबको ही लगती है, नेचर प्यारी होती है, बट एट द सेम टाइम जो चैलेंजेस होते हैं उनको किसी तरह नहीं भूलना चाहिए। लेकिन आप लोग हमें पिक्चर्स भेजें, ये काम इंपॉर्टेंट है, बड़ा लाइव स्नोफॉल हो रही है तो हमें वीडियो भेजें, अगला कोई स्पॉट डिसाइड कर सके ना, क्योंकि वीकेंड्स तो आते रहते हैं। हाँ ओके चलिए ये अच्छी बात है कि आप बताएं कि आप किस इलाके में आप में से कौन अपने इलाके में शोएब को बुलाना चाहता है कि वो आए वहाँ पे। वो ऑब्वियसली फिर रास्ता और वो चीजें देख के होगा कि आप फैमिली के साथ जा रहे हैं, आप फैमिली के बगैर जा रहे हैं, राइट? चित्राल वालों को चाहिए वो मुझे बुलाएं, फिर बुला लें। आई शुड पोस्ट अ स्टेटस चित्राल कॉलिंग, आई वुड लव टू ट्रैवल टू चित्राल। नहीं मेरा ख्याल है बुला लेंगे। चित्राली भी पूरे पाकिस्तान देखना आपके लिए कितने इनविटेशंस आते बड़ा हैं, उनसे मोहब्बत है जी। अच्छा अभी हमें जरा बढ़ना ब्रेक पे, इससे पहले कि हमारी गपशप जो है वो ना खत्म होने का नाम नहीं लेती। वीकेंड के बाद बहुत गॉसिप्स होती है। वो हम करेंगे ब्रेक में, ऑफ कोर्स आई विल डू दैट। अब एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर हमें बात करनी है आज बहुत जबरदस्त मेहमानों से, लेकिन थोड़ा टीजर आपको देता हूँ। एक ऐसी मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे जो कि हमारी तरह अर्ली राइजर हैं, चूंकि सुबह जब वो निकलती हैं तो उन्हें नेचर में बहुत कुछ देखने को मिलता है जो कि हम नॉर्मली मिस कर देते हैं। कैसे वो कैमरे की आंख में महफूज करते हैं, कैसे आप तक पहुंचाती हैं, करेंगे उनसे बात इस ब्रेक के बाद। शैम्पू से पहले सिर्फ 30 मिनट्स लगाएं और शाइनी हेल्दी बाल पाएं। वाटिका हेयर ऑयल्स, फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी हेयर। कोकोमो या बिस्कॉनी चॉकलेट चिप कुकीज का पैक खरीदो, पीछे दिए QR कोड को स्कैन करो, यूनिक कोड स्क्रैच करो, डिटेल्स फिल करो एंड विन लेटेस्ट स्मार्टफोन्स एंड अदर एक्साइटिंग प्राइजेस एवरी वीक। जितने ज्यादा कोड्स उतने ज्यादा जीतने के मौके। सो बन जाओ कोड बस्टर्स विद कोकोमो एंड चॉकलेट चिप कुकीज। रोज एक नई सुबह, नए चेहरों, नए अंदाज के साथ। आपके मनपसंद सितारे होंगे हमारे साथ। ढेरों खुशियों के साथ करेंगे हल्ला गुल्ला, मस्ती और मजाक। मेरी होगी आपसे एक बार फिर मुलाकात, आपके मेरे PTV होम पर। सुलझा टूटा फूटा आवेग आवा इस तरह लोगों की सीमत के गट्टू की तरह। मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें। बारिश में खड़ा होकर पी रहा था। आजा। ये किया लग गया। पुत्र ऐसे ही लगाना है। शाबाश, तुम समझ गए। इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद। मेरा इलाज इधर ही कर दो। क्या हुआ जी आपको? BP लो रही। दादाजी क्या हुआ? BP लो रही। हाय मेरा नादर, मेरा बेटा, मेरा पुत्र। इल्म एक लाजवाल दौलत जो खर्च करने से घटती नहीं बढ़ती है, और आपके इल्म में इजाफा करने के लिए PTV नेटवर्क लेके आ रहा है एक मेगा क्विज शो अज़्म आलीशान, जो होगा नेशनल और इंटरनेशनल नॉलेज से भरपूर। एक ऐसा शो
जो हर पाकिस्तानी के लिए लेके आएगा इल्म का खजाना। इसमें पूछे जाएंगे हमारे स्टूडेंट्स से प्यारे पाकिस्तान से रिलेटेड मालूमाती सवाल जो होंगे जनरल नॉलेज, एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट से भरपूर। अज़्म आलीशान देखना हरगिज मत भूलिएगा, सिर्फ पीटीवी होम पर। शाद रहे आबाद रहे मेरा पाकिस्तान, अज़्म आलीशान, अज़्म आलीशान। सच से बड़ी ताकत कोई नहीं, मगर ये हकीकत सामने लाएगा कौन? हर हेडलाइन के पीछे होती है एक अनकही कहानी। तहकीक और तस्दीक के बगैर ये कहानी अनसुनी रह जाती है। हर खबर की सच्चाई जानने के लिए, फेक न्यूज और प्रोपेगेंडा की वबा से बचने के लिए बाखबर रहें, बाअसर रहें। न्यूज लाइन विद डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान, ओनली ऑन पीटीवी न्यूज। शैम्पू से पहले सिर्फ 30 मिनट्स लगाएं और शाइनी हेल्दी बाल पाएं। वाटिका हेयर ऑयल्स, फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी हेयर। कि आखिर ऐसा क्या माजरा है कि आप दोनों अम्मा के बेटे हैं लेकिन उन्होंने आपको घर में घुसने नहीं दिया? इन्हीं बेटों की वजह से अम्मा कितना रोती है, उनके लिए आंसू बहाती है। क्या हमें नहीं पता ये बात? इब्राहिम इस्माइल के भी तो बच्चे बड़े हुए होंगे, लेकिन बच्चों का तो कोई कसूर नहीं है ना। मैं बस इतना जानती हूँ कि मेरा बेटा यहाँ पर नहीं आएगा। अम्मा को मनाने का कोई और आइडिया नहीं। एक बात बतानी थी तुम लोगों को जरूरी। अब क्या कर दिया तुमने अशरफुल? यही कि इब्राहिम और इस्माइल बराबर वाले घर में। कुछ खुशियाँ हैं, कुछ सपने हैं, ये लम्हे तो सब। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं, हम अभी इससे पहले खूबसूरती की बात कर रहे थे, हम नेचर की बात कर रहे थे, बट क्या ये बात हो जाए कि उस नेचर को कोई कैमरे की आंख में कैप्चर कर ले? बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि जब आप स्पेशली जब आप नॉर्दर्न एरियाज की तरफ जा रहे होते हैं, अपने आप को कैरी करना मुश्किल होता है, उसके साथ इक्विपमेंट को कैरी करके लेके जाना है। एंड देन लाइक एक शॉट जब भी आप इस तरह प्रोफेशनल फोटोग्राफर से पूछ रहे होते हैं ना, तो वो कहते हैं हम एक शॉट के लिए अच्छा खासा वेट करते हैं। कभी कैमरा सेट करना होता है, कभी नेक्स्ट डे प्लान होता है कि इतने बजे उठना, और वो शॉट सिर्फ उसी लाइट में उसी टाइम पे मिलना होगा। सो काफी सारे फोटोग्राफर्स ऐसे भी कर रहे होते हैं, बट वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी की बात की जाए तो टफ एंड क्वाइट डेंजरस एज वेल, अगर हम अपने पर्सपेक्टिव से देखें। बट स्टिल जो लोग प्रोफेशनल हैं दे नो कि उन्होंने अपना काम कैसे करना है, प्रिकॉशनरी मेजर्स को किस तरह से फॉलो करना है। लेकिन ये काम इम्पॉर्टेंट भी है सो दैट हमें वो चीज़ें देखने को मिल सकें जो कि हम आम जिंदगी में हम इस तरह से नहीं देख पा रहे होते हैं। अगर हम इनफैक्ट ट्रैवल भी कर रहे हो तो हमें उस तरह के जानवर नजर नहीं आ रहे होते जो कि आप पिक्चर्स के थ्रू जो है वो देख रहे होते हैं। सो एक ऐसी मेहमान से आपकी मुलाकात करवाएंगे जो कि वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करती हैं, नेचर को वो कैप्चर करती है कैमरे की आंख में, बड़ी खूबसूरती से कैप्चर करती हैं, और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी उनका बहुत जबरदस्त काम है। एब्सोल्युटली। तो कुछ स्पीशीज तो ऐसी होंगी सबीन जो कि उन्होंने भी फर्स्ट टाइम देखी होंगी और बहुत से लोगों ने उनके तवज्जुद से फर्स्ट टाइम देखी होंगी। सो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर फरहान नाज इज विद अस टुडे। अस्सलाम वालेकुम जी, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ग्रेट। जब आप घर से निकलती हैं तो क्या बस आपकी नजरें आसमान की तरफ होती हैं, कुछ नजर आए, कुछ दरख्तों में ढूंढ रही होती है, कुछ नजर आ जाता है कि फौरन से कैप्चर कर लें? आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं गाड़ी भी चला रही होती हूँ तो इस तरह करके वो एक ट्यून हो गई हुई है आई, तो वो ढूंढ रही होती हूँ। That's good. वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी की तरफ किस तरह से आपका शौक पैदा हुआ? बाई चांस ही कह लें, बचपन में सभी को पेट्स वेट्स रखने का शौक होता है, तो आई वॉज इनटू पेट्स। मैं उनको नर्स भी करती थी, काइंड ऑफ वेट भी थी टू माई पेट्स। बट देन यू नो और चीज़ें आ गई, बीच में ब्रेक आ गया। देन आई पिक्ड अप फोटोग्राफी बैक इन 2014 एंड उसके साथ देन आई गॉट इनटू अ ग्रुप ऑफ पीपल हु वर डूइंग वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी एंड सो आई गॉट इनटू दैट। औरतें इतनी नहीं हैं इस फील्ड में, तो ये कि वो थोड़ा सा नया था कि मैं उस तरफ आई, बट
you know, I did venture into it. I think मुझे लगता है destined था. अच्छा नहीं वाकई में हमारे पास भी अभी शायद पहली वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर फीमेल हमारे पास यहाँ पर आई है, बिकॉज जब भी हम बुला रहे होते कभी जब मुझे पता लगा वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर है तो मेरे माइंड में क्लिक किया कि अच्छा कोई मेल ही होगा, लेकिन आई वाज सो हैप्पी कि अब आप हर फील्ड के अंदर देखें हमारी खवातीन आगे आ रही हैं. हमारा काम क्या है, उनको प्रमोट करना, उनको हाईलाइट करना, उनके काम को एक्नॉलेज करना, जो कि एक चीज इंपॉर्टेंट सो दैट आप लोग जो घर बैठी हमें देख रही हैं खवातीन, वो भी आगे बढ़ सके, अपने शौक जो है वो पूरे कर सकें. अच्छा वो जो मैंने इससे पहले बात की थी वरा कि अपने आप को कैरी करना सबसे पहले, देन आई वाज वेरी इम्प्रेस्ड कि आपको बहुत इंसाइट है. इट इज डिफिकल्ट, इट्स नॉट इजी. कैमरा भी कोई 5 पाउंड तो वेट कर रहा होता है, इट्स अ बिग लेंस, तो अपने आप को कैरी करना, फिर कैमरे को लेके जाना, ट्राइपॉड लेके जाना, इट्स नॉट इजी, बट कर रहे हैं जी, अब यूज्ड टू हो गए. सो वीक में या मंथ में क्या डिसाइड किया होता आपने, क्या इतने दिन आपने निकलना है ढूंढने के लिए या बस हर वक्त ही चल रहा है? कोशिश यही होती है कि हर वक्त ही चले. अभी भी इस प्रोग्राम के बाद में 9 बजे अपना चीजें मैंने गाड़ी में रखी हैं, तो आई विल बी ऑफ टू नीलान बोथ प्लेसेस. तो ये रैंडम भी है, प्लान भी है. ओके अच्छा, अब थोड़ा सा जरूर हम आपसे जानेंगे कोई ऐसे वाकयात जो आपके साथ पेश आए हों. समटाइम्स ये होता है ना कि आप किसी एक बर्ड को चेज कर रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं अच्छा क्योंकि लगता है कि इस जगह पे ये बर्ड या ये स्पीशीज होंगी, तो ऐसे ढूंढते हैं और समटाइम्स बहुत दिन लग जाते हैं, आपको नहीं मिलता, और समटाइम्स इट्स जस्ट अ मिनट कि आपको मिल जाता है. तो कैसा एक्सपीरियंस इस मामले में रहा? ये दिस हैपेंस. एक है फेजेंट्स हैं पाकिस्तान में 4, मुश्किल हैं ढूंढने. तो को क्लास फेजेंट है उसमें. वी वर नॉट लुकिंग फॉर इट. हम शुगरान गए हुए थे, गाड़ी निकाली है, ऐसे जा रहे हैं ट्रैक पे, आगे ही वो आ गए. बट यू हैव टू हैव क्विक रिएक्शंस. गाड़ी से निकल के वो बिल्कुल एकदम भाग जाते हैं. सो इस तरह से सरप्राइज बर्ड्स मिल जाते हैं. और बाज़ दफ़ा टारगेट बर्ड रखा होता है, बहुत बहुत दूर जाते हैं. शुगरान ही गए थे दोबारा उसको ढूंढने, वो नहीं मिलता, खाली खाली ट्रिप. वो वाली बात है, किस्मत की बात है कि मिल गया. इट इज ऑल्सो लक. हम कहते हैं ये शॉट वेट करी थी, दिस वाज डेस्टिनी, मेंट टू हैव दिस. बाज़ दफ़ा किसी बर्ड एक के पीछे जाते हैं, आपको कोई और बोनस मिल जाता है. सो इट्स लाइक दैट. अच्छा क्या इक्विपमेंट हर वक्त रेडी होते हैं? क्योंकि फोटोग्राफर्स हम देख रहे होते हैं, ऑनेस्टली जो हमने देखा है, हम ये देख रहे होते हैं लाइट सेट करना, यू नो फ्रेम सेट करना, इट टेक्स सम टाइम ना. तो इतनी देर में तो आपके सामने से गुजर जाए आपका ऑब्जेक्ट. नहीं, यू हैव टू बी क्विक. आपको इतनी आदत हो गई होती है फील्ड में कि एक कॉमन सेटिंग आपको रखनी होती है. फ्लाइंग बर्ड आता है तो एकदम यू हैव टू मूव टू द फ्लाइंग बर्ड की सेटिंग्स, बिकॉज वो फास्ट होता है शॉटर, और अगर बैठा है तो अपने उस तरह एडजस्ट करना होता है. बस दफ़ा बस आप ले लेते हैं शॉट. उसको हम अपने आप को तसल्ली देने के लिए रिकॉर्ड शॉट कह देते हैं, बिकॉज यू recorded the bird but it is not a portrait. So you get the record. ये वो फराज साहबा कि एक्सपर्ट होने के साथ साथ लकी होना भी जरूरी है. बहुत जरूरी. जिंदगी में लक अल्लाह की तरफ से ही आपको मिलता है. यू कैन नॉट से कि हार्ड वर्क है तो इट डज मैटर. दोनों चीजें आपकी जरा मेहनत भी है, बट एट द सेम टाइम थोड़ी लक वाला एलिमेंट भी है. इट इज बोथ. कोई ऐसा परिंदा जो कि आपने बिल्कुल फर्स्ट टाइम देखा और आपने जब किसी से शेयर किया उसने भी कहा हमने फर्स्ट टाइम देखा है ये? जी बिल्कुल. पाकिस्तान का पहला विंचाइट है एक बर्ड जो यूरोप में ज्यादा होता है. इट्स अ स्मॉल बर्ड, बहुत वो प्रोमिनेंट नहीं है, लेकिन वो हमने फर्स्ट टाइम साइट किया था. आई वाज विद अ ग्रुप. और ये कहाँ पे देखा था? ये हमने गिलगित में. गिलगित में जी. ज्यादा फोटोग्राफी के लिए आप गिलगित बल्तिस्तान का रुख करती हैं? बहुत रिच है गिलगित बल्तिस्तान फॉर बर्ड्स एंड वाइल्ड लाइफ, लेकिन आई हैव ट्रैवल्ड ऑल ओवर पाकिस्तान. 2-4 दिन पहले आई जस्ट केम बैक फ्रॉम सिंध. आई वाज राइट अप टू नगर पार्कर जो बिल्कुल कोस्ट पे है, और रन ऑफ कच्छ. तो अभी मैं वहाँ से एक हफ्ते का टूर लगा के, तो ऑल ओवर पाकिस्तान. अच्छा, तो रन ऑफ कच्छ में आपने क्या देखा? वहाँ पे देयर वाज अ फैल्कन. लगार फैल्कन वो था जो कि बाकी जगहों पे इजीली नहीं मिलता. एंड देन हैरियर्स थे, थिंग्स, एंड 2 cranes also, common cranes. अच्छा, कभी कभी सभी ना वीडियोस देखते हैं ना कि वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स अपने को कैमोफ्लेज करते हैं जंगल में या किसी बिल्कुल कीचड़ वाली जगह पर, और कई घंटों इंतजार करते हैं कि अब एक शॉट होगा. तो आपने भी कभी ऐसे किया? बिल्कुल ऐसे किया. कराची के कोस्ट पे दलदल थी, उसमें फंस भी रहे थे, उसमें किचड़. माय फ्रेंड सेंट मी अ फोटो. BTS ना जब फील्ड में आप काम करते हैं, ऐसे जिसको तो आप कीचड़ क्वीन लेबल कर सकते हैं. आपका हुलिया इतना बुरा हुआ होता है. सो यू हैव टू डू ऑल दिस. सबसे ज्यादा कितना वेट किया किसी भी पिक्चर के लिए? किस बर्ड को या किस एनिमल को कैप्चर करने के लिए? आई थिंक 3-4 घंटे एक जगह पे. तो आई हैव वेटेड फॉर सर्टेन बर्ड्स. फिर दूर नहीं मिला तो निकल गए. अब क्या ही करें, कितना और वेट करेंगे? अब क्या ही करें. देन वी से अनदर डे.
یہ ظاہر ہے یہ ہوتا ہے پھر آپ کسی اور دن انتظار کرتے ہیں کہ ہاں let's try your luck some other day. جی میں تو اپنے آپ کو میری ایک فلسفی ہے ایک برڈ اپنے یو وانٹ دیٹ برڈ تو وہ آپ کو دور سے دکھے گا بیڈ شاٹ بٹ دین آئی نو کہ وہ میری ریڈیس میں آ گیا وہ میگنیٹ کی طرح قریب دین یو گیٹ اے پرفیکٹ شاٹ ون آف دیز ڈیز اٹ ہیپنس ود می. اب آپ کو تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں آلموسٹ 10 years. ان 10 سالوں میں آپ نے اور خواتین کو دیکھا ہے اس طرف آتے ہوئے وائلڈ لائف فوٹوگرافی کی طرف؟ بہت کم لیکن دیر آر ادر ویمن 2-3-4 اور لوگ ہیں جو کر رہے ہیں لیکن بہت کم ہیں. سو آئی وانٹ ٹو چینج دیٹ ناؤ. اس سال میرا ہے ارادہ اینڈ آئی ایم ٹیکنگ دس پروجیکٹ اپ کہ ہم فرسٹ فیمیل ویمنس برڈ واچنگ کلب اسٹیبلش کریں گے. اٹس گوئنگ ٹو بی بیسڈ ان اسلام آباد بٹ وہ آل اوور پاکستان کا ہوگا. So that's my project. یہ بڑا اچھا ہو جائے گا کہ آپ انکریج کر رہی ہیں باقی خواتین کو. جی امپاور کرنا ضروری ہے. اپنا کر لیا آئی تھنک دیٹ از دا نیکسٹ اسٹیپ اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم یو پیپل انوائٹ می آئی ول برنگ مائی فیلو ویمن برڈرز ود می ود دا برڈنگ کلب اینڈ انشاءاللہ you know اور اس سے اچھی کیا بات ہوگی ہمارے لیے جی بیکاز وی وانٹ ٹو امپاور ویمن. بہت کم لوگ ہیں ادھر سو وی ہیو ٹو ڈو دیٹ. بالکل ایسا ہی. اچھا پھر اوور آل بھی اگر دیکھا جائے آپ کو کیونکہ آپ ٹریول کرتی ہیں تھرو آؤٹ سے پاکستان میں یہ رجحان آپ کو تھوڑا سا کم نظر آتا ہے ابھی؟ تھوڑا تو نہیں خیر اچھا خاصا کم ہے یا باقی اوور آل آپ یہ دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ نہیں فیمیل وائلڈ لائف فوٹوگرافرس کم ہیں کمپیریٹیولی آئی وڈ سے لیکن پاکستان میں بہت کم ہے. آپ اگر انڈیا کی بات کریں دے ہیو اے لاٹ آف فیمیل فوٹوگرافرس. ہمارے یہاں پہ کم ہے. So I want to change that also. میں کسی سے بات کر رہی تھی تو I said کہ look at India they're doing very well you know women wise so we want to change that. Inshallah Pakistan is going to be coming up. ہے تو ہم بھی obviously اس perspective سے ہم اپنا کام بھی کرنا چاہیں گے. سوشل میڈیا پہ کیسا رسپانس ہوتا ہے تھرو آؤٹ؟ بہت اچھا بہت سپورٹیو. I was posting more on Twitter. I had some 12,000 followers there. ابھی چینج ہو گیا ایکس کی وجہ سے تھوڑا. شہروں میں پرندے ڈھونڈنا بڑا مشکل کام ہوتا جا رہا ہے کیونکہ ظاہر ہے جیسے جیسے کنکریٹ کا جنگل آباد ہوتا ہے جنگل کے جو پرندے یا جانور ہوتے ہیں وہ وہاں سے نکل جاتے ہیں ظاہر ہے. اب کچھ فوٹوگرافرز جو کراچی میں جنہوں نے کام کیا وہ یہی کہتے ہیں کراچی میں تو اب انہیں چڑیا بھی نہیں نظر آتی کیونکہ ظاہر ہے شہر ایسا اتنا پھیل گیا اتنا اس میں پاپولیشن کہ اس کے بعد ہمیں واقعی وہاں پہ اس طرح سے جانور نظر نہیں آتے تھے. لیکن ہاں جب کام ہونا شروع ہوا تھوڑا سا اربن فارسٹ پہ کام ہوا تھوڑا سا مینگرووز پہ کام ہوا تو ہم نے دیکھا کہ وائلڈ لائف واپس بھی فلیمنگوز بھی ہمیں وہاں نظر آتے ہیں. بالکل بالکل. تو آپ نے کراچی میں بھی کچھ کام کیا؟ کراچی کی طرف بھی سفر ہوا؟ یہ ابھی میں گئی ہوں ریسنٹلی لائک آئی سیڈ سندھ آئی واز ان کراچی آلسو اینڈ اٹ واز امیزنگ وائلڈ لائف اوور دیئر. کلفٹن اربن فارسٹ از اے گریٹ انیشیٹو. بلکہ میں اس پروگرام کے حوالے سے یہ ضرور ریکویسٹ کروں گی وہ سنیں کہ ختم کر رہے ہیں یا اس کو مینٹین نہیں کر سک رہے جس طرح سے وہ بنایا تھا بٹ دیٹ نیڈس ٹو بی لکڈ انٹو کہ یو نو وائلڈ لائف. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں نے تصاویر شیئر کی اسپیشلی فلیمنگوز وہ واقعی نظر آئے وہاں پر. مسعود لوہار ہیں شاید ہو اسٹارٹڈ دیٹ اینڈ ہی از ڈن امیزنگ ورک. بہت بہت اچھی وائلڈ لائف وہاں پہ ہے بہت قریب قریب. بلوچستان کا سفر بھی کیا؟ ابھی نہیں. آئی ووڈ ریکویسٹ دا کنسرنڈ اتھارٹیز تھوڑی سیفٹی دیں تھوڑا ہمیں سپورٹ کریں تاکہ وی کین گو دیئر اینڈ ورک بٹ وہاں پہ تھوڑا سا یہ بالکل ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے باہر جو آپ کر رہی ہیں کام کہاں کہاں پہ گئی اور یہ پاکستان میں اتنا کام ہے باہر جانے کی ضرورت کیا ہے آپ کو؟ یو آر سو رائٹ. ابھی تو میں نے پاکستان ہی نہیں اور جو مزہ مجھے اپنے ملک میں اپنے برڈس دیکھ کے ہوتا ہے میں کل پرسوں بھی کسی سے ڈسکس کر رہی تھی وہ اس طرح کی ایکسائٹمنٹ نہیں ہوتی ہے باہر جا کے. بٹ آئی ہیو ٹریول ٹو مسائی مارا. وہ میں نے ایک کمپٹیشن ون کیا تھا تو دیٹ واز مائی پرائز. مجھے اسپانسرڈ وزٹ ملا تھا ٹو مسائی مارا اینڈ دیٹ واز ویری انٹرسٹنگ کیونکہ وہاں پہ میملس بھی ہیں. دا وائلڈ کیٹس آر دیئر. So that was another interesting experience and I've birded in UK also somewhat and I intend to go to more destinations also. انشاءاللہ. ایک چھوٹا سا سوال اور بھی آپ کی نظر میں ایک اچھا وائلڈ لائف فوٹوگرافر کیا ہوتا ہے؟ اس میں کیا ٹریٹس ہونے چاہیے جو بناتے ہیں اسے ایک اچھا وائلڈ لائف فوٹوگرافر؟ محنتی ہونا چاہیے اور ایتھیکل ہونا چاہیے بیکاز ہمارے ٹریڈ میں یہ ہے کہ سم پیپل جسٹ فار گیٹنگ گڈ شاٹس ول ڈسٹرب دی وائلڈ لائف. وہ کوئی ٹہنیاں توڑ دیں گے کوئی برانچز کے نیسٹ کی فوٹوز یہ چیزیں نہ کرے. ایتھیکل ہو اور کنزرویشن کی طرف اس کا رجحان ہو اور محنتی ہو. سو دیٹ وڈ میک اے گڈ وائلڈ لائف فوٹوگرافر. گریٹ. تھینک یو فرحت صاحبہ. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. کیپ اپ دا گریٹ ورک. تھینک یو سو مچ. اور جو کچھ جانور ابھی تو بہت سے ہوں گے جانور بھی پرندے بھی جو رہتے ہوں گے لیکن آئی ایم شیور کہ آپ کو سارے ملیں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فار یور گڈ وشز. تھینک یو. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس ٹوڈے. ایک بریک کی طرف بڑھنا ناظرین. بریک سے واپس آئیں گے. رہیے ہمارے ساتھ. دس از رائزنگ پاکستان.
تھا کہ ہر بندہ ویسے ایک بات کر رہی ہے. ہم نے کافی سارے لوگ دیکھے جو کہ ایک اچھے لکھنے کی بھی بات ہوتی ہے نا, کہ ماشاءاللہ آپ کا تو تجربہ بھی اور آپ لکھتے بھی بڑا زبردست ہیں, تو آپ اس چیز کو سمجھ بھی پاتے ہیں. جی بالکل. کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آواز بھی اچھی ہے, آپ کی کمیونیکیشن سکلز بھی اچھی ہیں, بٹ obviously رائٹر ہونا ایک بہت بڑی بات ہے. آپ کی نظر میں ایک بہترین رائٹر, اس میں کیا خوبیاں ہونی چاہیے؟ دیکھو میں آپ کو بہت ایمانداری سے بتاؤں, لٹریچر لکھنے کے لیے نا 2 چیزیں بہت ضروری ہیں. ایک تو کریاسٹی جسے تجسس آپ کہتے ہیں, صحیح, اور ایک اینگزائٹی ہونے نہ ہونے کا. یہ فیلنگز جب آپ کے پاس ہوں گی تو آپ کے اندر ایک تحریک ابھرتی ہے. اگر آپ پینٹر ہیں تو آپ پینٹنگ کی طرف چلے جائیں گے. فائن آرٹ کا کوئی بھی شعبہ لے لیں, بالکل صحیح بات, اس میں یہ 2 چیزیں بہت ضروری ہیں, کریاسٹی اور اینگزائٹی. یہ انسان کے اندر جب بنے گا ایک لاوا اندر, وہ تو کچھ نہ کچھ کریٹیوٹی آئے گی, اور پھر وہ چاہے کہانی کی صورت میں آئے, شعر کی صورت میں آئے, ایکسپریشن کچھ بھی ہو سکتا ہے. ایکسپریشن کچھ بھی ہو سکتا ہے. چونکہ میرا رب جو ہے نا وہ سارے اس کے پاس یہ آرٹ ہے, اس نے ہم بندوں کو اپنی ان صفات میں سے تقسیم کر کے چن لیا. بے شک. کوئی آرٹسٹ بن گیا, وہ المصور بھی ہے, بے شک, اور وہ خوبصورت بھی ہے, وہ خوبصورتی کو پسند بھی کرتا ہے. تو وہی ڈائریکٹر ہے, وہی سب سے بڑا پہلا رائٹر ہے, وہی سب کچھ ہے. بے شک ایسی ہے. اس کے بعد پھر وہ ہم انسانوں میں اس نے وہ چیزیں اپنے علم تقسیم کیا آدم کے ذریعے, بے شک, تو ہم تک آیا. اور اس میں میرے جیسا ایک عام سا آدمی بھی تھوڑا بہت قلم کے ساتھ اس کا رشتہ جڑا, اور رب کا بڑا کرم ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا, چونکہ شاعری پہ بھی آپ کی کتابیں ہیں, وہ چاہے اردو شاعری چاہے پنجابی شاعری, لیکن میں ذرا کالمز سے آغاز کرتا ہوں. جی بالکل. جو کالمز کا مجموعہ ہے آپ کا ایمانداریاں, جی بالکل. تو ایمانداریاں یہ کتنی ایمانداری سے آپ نے لکھا ہے؟ یہ اتنی ایمانداری سے لکھا ہے کہ جیسے آج کے ہمارے دور میں بے ایمانی اتنی بے ایمانی سے ہو رہی ہے نا, اوئے ہوئے کیا جملہ استعمال کیا آپ نے. اسی طرح ایمانداریاں میں نے اتنی ایمانداریوں سے لکھا ہے, چونکہ یہ میں نے 2012 سے آنورڈز میرے کالمز کی کتاب ہے. صحیح. اور میرے اندر ملک کا بہت پیار ہے. ماشاءاللہ. پاکستان سے مجھے عشق ہے, میں پاکستان ہوں, پاکستان میں ہوں. تو مجھے یہ ایک بچپن سے تھا, میں بچپن میں اخبار ہمارے گھر آیا کرتے تھے, تو اس کے جو ایڈیٹوریل پیج کے کالمز تھے نا, میرے بابا کہتے تھے پتر وہ پڑھنے اگر آپ نے انفارمیشن لینی ہے. تو جب میں چھوٹا تھا تو اس وقت ارشاد احمد حقانی صاحب کے 80s کی بات کروں, کالم آتے تھے, زیڈ سلیری صاحب کے آتے تھے کالمز, اور پھر آگے پیر علی محمد راشدی صاحب کے آتے تھے, نقار خانہ آتا تھا جمیل الدین عالی صاحب کا, اور پھر چلتے ہو تو چین کو چلیے ابن انشا صاحب کے آتے تھے. تو ہم لوگ ان کو پڑھ پڑھ کے نا, پھر عطاء الحق قاسمی صاحب کے روزنے دیوار آتے تھے, تو ہم ان کو پڑھ کے پھر غیر سیاسی باتیں عبد القادر حسن, تو میرے اندر یہ فیل ہوتا تھا کہ یار میں بھی کچھ ایکسپریس کروں اپنے ملک کے لیے جو پازیٹیو ہو, جو مثبت ہو. اور میں پھر کرتا تھا جب ارد گرد کے جو وہ گھٹن ہوتی تھی نا, تو پھر میں نے کالم لکھنا شروع کیا. اور بیسیکلی میرا جو سبجیکٹ ہے ہسٹری ہے, اوکے, ماسٹر ان ہسٹری, ماشاءاللہ. اور اس کی حوالے سے بھی مجھے تاریخ سے ایک لگاؤ ہے, اور مجھے کہہ لو زبانی یاد ہے پاکستان کی تاریخ. اب کہیں سے بھی شروع کر لو میرے ساتھ تو میں بات کرنے کو تیار ہوں. پاکستان کی سپورٹس کی بات کر لو, آپ پاکستان کے آرٹسٹ کی بات کر لو, موسیقی کی بات کر لو, ادیبوں کی کر لو, شاعروں کی کر لو, اینی یو جسٹ آسک آئی ٹیل یو. تو یہی بڑی بات ہے نا کہ نالج ہونا امپورٹنٹ ہے ایک اچھے رائٹر کے لیے. نالج. اچھا, اس میں آپ پھر اپنے والد کو بڑا کریڈٹ دیں گے جنہوں نے آپ کو اس طرف ریڈنگ کی طرف وہ آپ کو لے کر. اس کے بعد جو سب سے بڑا کریڈٹ ہے نا وہ پاکستان ٹیلی ویژن کا ہے, جو ایک چینل تھا ہمارے بچپن میں. بالکل ایسا ہی ہے. میں نے جتنا نالج گین کیا نا وہ ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن سے. مجھے بڑا افسوس ہے کہ اب وہ آئی ایم سوری ٹو سے وہ اسٹینڈرڈ نہیں رہا ہمارے ڈرامے کا. ہمارے آئی ایم سوری ٹو سے پروڈیوسرز
उतनी मेहनत नहीं करते। नहीं, आप देखें अब वो वाला भी तो है ना कि दौर भी कुछ बदल गया है, जनरेशन भी चेंज हो गई है, लेकिन क्योंकि अब जो हम एक चीज देख रहे होते हैं ना, मैं थोड़ा सा इख्तलाफ इस बात से इस वजह से करूंगी, काफी हद तक बल्कि इख्तलाफ करूंगी, वो इस वजह से कि अब आप देखें तो कंपटीशन के पर्सपेक्टिव से लोगों को अब एक मसाला चाहिए होता है। अब हम कहते हैं ना कि पाकिस्तान टेलीविजन आप ट्रेंड्स के साथ क्यों नहीं चल रहे, वो चीज क्यों नहीं प्रोड्यूस कर रहे जो कि प्राइवेट चैनल्स प्रोड्यूस कर रहे। देयर इज अ रीजन, बिकॉज जब एक दरसगाह की बात होती है तो रिस्पॉन्सिबिलिटीज आयद होती है। जब रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद हो जाती है तो आप बहुत सारी चीजें वैसी नहीं करेंगे जो कि एक कंपटीशन के एक मुकाबले की दौड़ में सारे चैनल्स लगे हुए वो आपको करना पड़ जाए। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप जो है वो अपने लेसन को लेकर चलें। बाप एक होता है, बच्चे बहुत से होते हैं। तो पाकिस्तान टेलीविजन और रेडियो पाकिस्तान फनकारों और डायरेक्टर्स का बाप और माँ बाप रहे। और ये देखा है सर माशाल्लाह, आप देखें जिस चैनल को उठा लें वहाँ पे जो लोग काम कर रहे हैं सीखा पाकिस्तान टेलीविजन से, उनका जो बैकग्राउंड है वही है, क्योंकि हमारे यहाँ कोई एकेडमी नहीं है किसी तो तरह हम कहते हैं दर्सगाह तो वाकई दर्सगाह। अच्छा सर, बैक टू द टॉपिक, अब अगर आपकी शायरी की बात की जाए, शायरी का शौक कब से पैदा हुआ? जब से इश्क हुआ। किससे हुआ? लड़कियों से होता है। कितनी लड़कियों से हुआ यार? अभी चल रहा है। अच्छा, अभी भी काउंटिंग चल रही है? क्यों नहीं? बेगम से? बेगम नहीं, बेगम ते कार दी मुर्गी दाल बराबर। बेगम से नहीं, घर ही जाना ना वापस। अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी बैड। नो बैड, उसका अपना हक है। अच्छा, और ये बात याद रखें, जो क्रिएटिव लोग होते हैं उनके लिए इश्क जो है ना वो ऑक्सीजन है। अगर वो नहीं करेंगे तो उनके काम में पड़ जाएगा। बेगम से करें ना, शादी क्यों की? फिर शादी करने के बाद भी इश्क बाहर करना है तो शादी ना करो फिर। ये टोटली डिफरेंट है। अब मानो यस, अच्छा तो इश्क होता है ना, दिल तो बच्चा है, वो जैसे कहते हैं ना थोड़ा कच्चा है, तो उसमें ये आता है अप्स एंड डाउन्स। आपने भी अपनी जिंदगी में जरूर किए होंगे और मुझे पता कितने, हर बंदा करता है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। सब पंजाबी शायरी, पंजाबी सुनावा जी जी। इन्ने सोहने लोग भी चंगे नहीं होंगे, दिल दे भैड़े शौक भी चंगे नहीं होंगे। इको राई प्यार दी चंगी होंदी है, दिल विच बहुते चौक भी चंगे नहीं होंगे। ये आपके लिए कि ताकि आपको ये यकीन आ जाए कि चौक का मतलब आप समझो कि नहीं? मुझे दसो मैं की करा। अच्छा, और पंजाबी सुनाऊं? जी जी प्लीज। यह कि चाटी विच मदानी औखी, दिल दी मैल मुकानी औखी, अखी पेचे लड़ जाते ने, ला के तोड़ निभानी औखी। चूंकि दोस्ती हो जाती है उसको कैरी करना मुश्किल, निभाना मुश्किल होता है, ठीक है ना। और मेरे लू लू दे विच चीका ने, मैनू तेरियां यार उड़ीका ने, मेरे वैरी ना मैनू मार सके, मैनू मारिया रल शरीका ने, मैं मुड़ मुड़ हाथ पे पढ़ना वा, तेरे नां दियां किथे लीका ने। अब उर्दू भी सुन लो प्लीज, उर्दू भी। और बिखर रही है मेरी जात, उससे कह देना, बड़ी कठिन है मेरी रात, उससे कह देना। और मैं अपने आप ही पसफा हुआ मोहब्बत में, हुई नहीं है मुझे मात, उससे कह देना। और ताल्लुकात में यूं बेरुखी नहीं अच्छी, कभी तो बदलेंगे हालात, उससे कह देना। वाह क्या बात है। अच्छा, आपने कुछ अफसाने भी तहरीर किए? जी बिल्कुल। इश्क आतिश। इश्क आतिश, बिल्कुल। आपकी जिंदगी में इश्क की इश्क है वैसे? इश्क आतिश की सूरत में जो अफसाने आए उसमें क्या था? देखो मैं आपको बात बताऊं, एक और बात आ रही है, इश्क रब ने भी किया है और इश्क सबसे सुपरलेटिव डिग्री है। बिल्कुल ऐसे ही है। प्यार मोहब्बत सर छोड़े, अब इस पे एक सवाल करता हूँ। ये प्यार मोहब्बत इश्क क्या डिफरेंस है आपकी नजर में? प्यार क्या होता है, मोहब्बत क्या होती है, इश्क क्या होता है, पसंद क्या होती है, आपकी नजर में क्या है? ये आप खुद कर रहे हैं अपने साथ? मैं खुद कर रहा हूँ सर। आप देखें से भी होता क्या प्यार ये होता है कि जब फर्स्ट आई टू आई कांटेक्ट हुआ ना, ठीक है, आंख अजल से पहला चोर दरवाजा है, ठीक है। मोबाइल तो अब आए ना, बिल्कुल सही है, टॉकिंग शॉकिंग ये शू शा, पहला चोर दरवाजा आंख है, ठीक है, जो औरत और मर्द के दरमियान स्टार्ट हुआ। इस जरूरत नहीं कि प्यार औरत और मर्द के दरमियान होगा ना, किसी भी रिश्ते में प्यार हो सकता है। मैं उस प्यार का कायल नहीं हूँ जो प्यार वर्ड्सवर्थ कहता है, अब फूलों से कर लो, गमलिया नाल कर लो, अब पहाड़ा ना कर, नेवर एवर। अच्छा, प्यार जो है ना, अम्मा हवा की जरूरत क्यों पड़ी आदम को, रब ने दिया कि उसको एक कंपेनियन चाहिए था, ठीक है, उसको शेयरिंग के लिए। अच्छा, प्यार से आगे आ मोहब्बत, जाते हैं। मोहब्बत। प्यार आंख में टक्का है, ठीक है। मोहब्बत जड़ी है ना, ख्वाहिश है,
کسی کو حاصل کرنے کی. ٹھیک ہو گیا, عشق جو ہے پا لیا, حاصل ہو گیا تو عشق حاصل ہو گیا. اور یہ 3 ڈگریاں ہوتی ہیں, آپ کو میں بتاؤں, نفس امارہ, نفس لوامہ, نفس مطمئنہ. نفس امارہ میں یہ ہوتا ہے کہ بندہ ایک کام کر رہا ہے, کہندا یار ٹھیک ہے کر رہے ہیں, کوئی گل نہیں. نفس لوامہ میں تھوڑی سی نا آتی ہیں دل کے اندر, یار یہ ٹھیک کیا ہے کہ یہ غلط کیا, یار یہ ہونا چاہیے تھا, نہیں ہونا چاہیے تھا. ٹھیک ہے. اور نفس مطمئنہ ہے کہ نہیں, سیٹسفیکشن ہے, کنٹینٹمنٹ ہے, ٹھیک ہوا گیا میکسیمم. اور یہی وہ عشق ہے. اوکے, تو پھر تو کام سے بھی ہو سکتا ہے نا یہ. اب کام کے ساتھ آپ کر سکتے تو پھر آپ کر سکتے ہیں. آپ کا معاملہ ڈیفرنٹ ہے. مجھے تو اپنے کام سے پیار بھی ہے. میں تو اپنے بات کر رہا ہوں نا. بالکل صحیح. ہر بندے کا اپنا سوچ کا زاویہ اپنا ہے, ہر آنکھ کی ڈائمینشن اپنی ہے. بالکل صحیح بات ہے. میری سوچ کی کینوس اپنی ہے, اس کے رنگ اپنے ہیں, میں اپنی طرح سے پینٹ کرتا ہوں. اور آئی تھنک اس میں ایک بات اور بھی ہے کہ گفتگو میں بھی اور جملوں میں بھی آپ کے الفاظ اور آپ کا جو سینٹنس ہے اس کے کئی مطلب, کئی معنی نکل سکتے ہیں. میں نے کس طرح پرسیو کیا, سبین نے کیسے, ایون ویورز نے کیسے پرسیو کیا, اور ہر کسی کی ذاتی رائے ہوتی ہے. بالکل. دیکھیں آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک پینٹنگ دیکھتے ہو, میں اس کو کسی اور نظر سے دیکھتا ہوں, آپ کسی اور نظر سے اس میں کوئی چیز نکالو. زندگی کو کس نظر سے دیکھتے ہیں آپ؟ زندگی جو ہے نا جی, زندگی تو مسلسل سفر ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ مجھے سفر کبھی پسند نہیں ہوا. حالانکہ سفر آپ نے کیا ہے. اور اس سفر کی یہ ہے کہ آپ کو جم کے بیٹھنا پڑتا ہے. آپ نے لاہور جانا ہے تو 5 گھنٹے سب گھوڑے پہ بیٹھ جائے کریں, جم کے بیٹھنا نہیں پڑے گا. دگڑ بھی تو پھر کتنے دگڑ. اور خیال میں آپ سفر بڑا آسانی سے کر سکتے ہو, خیالی پلاؤ جیسا. لیکن آپ نے اگر کوئی مقصد گین کرنا ہے نا اپنی لائف میں, صحیح ہے, تو آپ کو اپنی جو ہے نا خواری کاٹنی پڑتی ہے سفر میں کی, زندگی کی. اس میں آپ کو پیدل بھی چلنا پڑے گا, سائیکل پہ بھی آپ آئیں گے, آپ بس ویگن, دھوپ بھی ملے گی, چھاؤں بھی ملے گی, پھر آپ کو جا کے اپنی گاڑی ملے گی. ٹھیک ہے نا. پھر آپ کو آپ کا میں اگر ادب میں ہوں تو اب مجھے آفٹر 42 ایئرس کے بعد کوئی جان رہے یار امین کنجائی ہے کوئی, اور اس کی کیا وجہ ہے کہ امین کنجائی کے پاس جو تھیلا ہے نا اس کا اپنا اوریجنل مال ہے, اس کے پاس کوئی پرچی نہیں تھی, اس لیے امین کنجائی کو 42 برس لگے آپ کے سامنے بیٹھنے میں. ماشاءاللہ, ایک سفر ہے. اس سفر میں منزل مل جاتی ہے یار. میں ذاتی طور پہ اس کا قائل ہوں کہ منزل نہ ملے, خوبصورت راستہ ہو, بس راستہ ہو مسلسل. چونکہ جو مزہ فراق میں ہے نا, ویسے آپ کو میں بتاؤں, پیار کے عشق کے فراق میں رہنا, اس کا ایک اپنا نوسٹالجیا ہے. میرا خیال ہے میوزک کی طرف میں چلے جائیں سبھی. میوزک میں ٹاپک ایسے چل رہا ہے, کیا کہتی ہیں آپ؟ ان کے اپنے شوق ہیں, ان کی سر اللہ اللہ کرے عمر. نہیں الحمدللہ, I am absolutely. اسی طرح سے آپ جوان رہے, ہماری یہ دعا بھی نہ ہی رہے, ایسے تو نہ رہے, تھوڑے بہتر ہو جائے, بڑا امپورٹنٹ ہے. ان کی چوائس ہے نا سبھی. سر اللہ اللہ کرے. آپ نے خود کہا ہے کہ جی اپنی اپنی مرضی ہے, تو how can you change my mindset? Advice دینا, I think I cannot change your mindset at all. You are carrying your own way, I am carrying on my. نہیں صحیح بات ہے. تیرے سے مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہوا, میں کیا کر دوں گی؟ نہیں ہوتا. آگے بیگم نہ کر سکتی. میری بیگم پتہ کیا کہتی ہے, کہتی ہے یہ آپ بچوں والی ایسے کیوں کرتے ہو؟ ویسے بیگم سے تو عشق ہوا تھا نا؟ بیگم نہ عشق نہیں ہے ویسے, ٹو بی ویری آنیسٹ. وہ میری کزن تھی, وہ میرے بابا جی نے کہا کہ یار تیرا شادی بیگم نال بیاہ ہویا سی. آف کورس الحمدللہ 3 بچے ہیں میرے. آپ کے 3 بچے؟ 3 بچے ہیں. میرا بڑی بیٹی شی از اے فارماسسٹ, شی از ابراڈ ان دبئی. میرا بیٹا ہے وہ یو کے میں ہے اور وہ پی ایچ ڈی کر رہا ہے, IR میں جاب کرتا ہے. میری چھوٹی بیٹی NDU میں BS اکنامکس کر رہی ہے, اور میری بیوی گھر میں کھانے پکاتی ہے, اچھے لک آفٹر کرتی ہے گاؤں سے آنے والے مہمانوں کو. اور ہمارے گاؤں کا رواج ہے کہ گجرات اور کنجا کے لوگ بیشتر ملکوں سے موبائل سے باہر ہیں, تو وہ پھر اسلام آباد جو ادھر سے آتے ہیں وہ ہمارا ہب گھر ہوتا ہے کہ جی آج کوئی ولایت تو آ رہا ہے
آج کوئی ولایت تو واپس جا رہی ہے, آج کوئی دبئیوں آ رہا ہے, آج کوئی دبئی واپس جا رہا ہے. تو وہ ہمارا شور کہ جو محفل سجتی ہوگی آپ کے گھر میں بیکاز آف یو, اس میں بڑا شوگر لگتا ہوگا. آف کورس میں تو وہ ایک تو کرتا رہتا ہوں, چونکہ میرا کوئی تھوڑا سا کہہ لو سٹیج کے دوستوں سے بھی میری تعلق, اپنا ٹھاکر میرا بہت پیارا دوست ہے, ہنی البیلا صاحب, تو یہ لوگ دوست جب ہم بیٹھتے ہیں نا یہ میرے, تو ان کے ساتھ ایک دن میں بیٹھا ہوا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ ہم بیٹھے ہوئے تو میں نے کہا یار میں نے تو ٹھنڈ لگ رہی ہے. اچھا اب یہ سارے بڑے فنکار پہلے بتانے والی بات ہے, ہاں آف کورس بتانے والی بات ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یار ٹھنڈ تے انہاں نوں لگدی جڑے فنکار ہوندے نے. تو میں کہ یار اسی تے فنکار ہی ہیں نا پھر. You got it, my point. Yeah, I got it. سر اسی طرح ہنستے مسکراتے رہے. بہت شکریہ پروگرام میں ہمیں جوائن کرنے کے لیے, بڑا اچھا لگا. آپ لوگوں نے مجھے بلایا مسکراتے اور سر اچھا کام آپ کر رہے ہیں, کرتے رہے, بہت اچھا آپ لکھتے ہیں ماشاءاللہ سے. ہنسی مذاق اپنی جگہ پہ, ہنسی مذاق اپنی جگہ پہ, بٹ ماشاءاللہ آپ کا کام ہوتا آخر میں کہ دیکھو اختلاف رائے ہونا ضروری ہے. بالکل سر, پازیٹیوٹی کے لیے آپ کو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے میرے بچے بھی کوئی اچھی بات بتا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. کوئی ضروری کہ میں کوئی ٹھیکہ لے یا کہ میں پیو ہاں تو ہر گل پیو ہی صحیح کر سکتا ہے. ہے 3 بچوں کے پیو سر, آف کورس الحمدللہ. سر شکریہ, وقت بڑا مختصر تھا لیکن بہت شکریہ آپ نے میرا وقت دیا. ناظرین آئی ایم شیور کہ آپ نے بڑا انجوائے کیا ہوگا اس ڈسکشن کو, لیکن وہ جو بات نکلی تھی پیار ہوئے کی, تو کوئی میوزک کا میں نے سبین سے ریکویسٹ کی تھی, تو کوئی گانا شانا میرا خیال ہے فریہ پرویز صاحبہ کا گانا سنتے ہیں. اوکے, میں سمجھا آپ خود گانا سنائیں گے. کون سا گانا سننے والے ہیں جی ہم؟ مجھے دل سے نہ بلانا. واہ جی واہ, یہ سنتے ہیں گانا. شیمپو سے پہلے صرف 30 منٹس لگائیں اور شائنی ہیلدی بال پائیں. واچکا ہیئر آئلز, فرسٹ اسٹیپ ٹو ہیلدی ہیئر. کوکومو یا بسکونی چاکلیٹ چپ کوکیز کا پیک خریدو, پیچھے دیے QR کوڈ کو سکین کرو, یونیک کوڈ اسکریچ کرو, ڈیٹیلز فل کرو اینڈ ون لیٹسٹ اسمارٹ فونز اینڈ ادر ایکسائٹنگ پرائزز ایوری ویک. جتنے زیادہ کوڈز اتنے زیادہ جیتنے کے مواقع. سو بن جاؤ کوڈ بسٹرز ود کوکومو اینڈ چاکلیٹ چپ کوکیز. آج تو بڑے فریش لگ رہے ہو. پورے 7 دن میں اپنے گاؤں میں رہ کے آیا ہوں. جو چیز آپ کو بہت پسند آئے وہ آپ پہ طاری ہو جاتی ہے. میں جب بھی پرفارم کر رہی ہوتی ہوں لائیو کانسرٹس پہ, تو آڈینس کا جو رسپانس ہوتا ہے وہ ایک بہت زیادہ بلیسڈ والا مومنٹ ہوتا ہے. یہ وقت برباد کرنے کی عادت ہماری کب تک ختم ہوگی؟ گانا جو ہے وہ فیل اور احساسات کا ہی نام ہے.
کوئی کیا کہیں باہر کے ملک میں جا کے؟ کتے گئے ہو میلے ٹھیلے خوشیاں تے رونقاں کتے ہو تمالا शैम्पू से पहले सिर्फ 30 मिनट्स लगाएं और शाइनी हेल्दी बाल पाएं। वाटिका हेयर ऑयल्स, फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी हेयर। One, 2, 3, check. Season 1. हमको न मिल सका फकत एक सुकून दिल ए जिंदगी वगरना जमाने में क्या न था। सोशल मीडिया टॉक्सिक सिर्फ उस वक्त है जब आप उसको टॉक्सिक होने दें। मेरी नीड पूरी हो रही है, वांट टू अनलिमिटेड। दैट जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। मैं यहाँ पर इस चीज को तालीम की कमी ही समझता हूँ। आप 3 तलाक देकर घर से ना निकाल दें। वही दवा उसका इलाज। आखिर मसला क्या है? राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद। और अब जरा बात करते हैं हिम्मत की, क्योंकि जब मैं हिम्मत की बात करती हूँ तो हम क्या होता है, जिंदगी में कोई भी मुश्किल आ जाती है, थोड़ी सी हमें परेशानी का सामना करना पड़ता है और हम हिम्मत हार के बैठ जाते हैं। हम कहते हैं कि नहीं बस अब जिंदगी शायद रुक गई है, खत्म हो गई है, हमें आगे क्या करना है, आगे बढ़ना भी है। और फिर हम अपनी जो कमियां, मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि कोई परफेक्ट नहीं होता, कमी हर इंसान के अंदर होती है, किसी में जाहिरी होती है और किसी में छुपी हुई होती है। और ये भी डिपेंड करता है कि आप उस अपनी कमी को अपनी वीकनेस बनाते हैं या आप उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाते हैं, क्योंकि इंसान जो है ना वो खता का पुतला भी है। एट द सेम टाइम इंसान की अगर बात करें तो वो वीक भी है, इंसान स्ट्रांग भी है। इंसान परफेक्ट नहीं है किसी भी तरह से, परफेक्ट सिर्फ अल्लाह की जात है। तो ऐसे में जब हम कमियों की बात करते हैं तो एक आज ऐसी ही खातून से आपकी मुलाकात करवाने लगे जो उसे अपनी स्ट्रेंथ समझती हैं। क्योंकि हम होता है ना, आज दिन अच्छा नहीं गुजरा, आज सुबह अच्छी नहीं गुजरी, अच्छा हमारे तो आज ये हो गया, आज तो हमें चोट लगी, आज तो फलाना हो गया, और हम उसको अपनी वीकनेस बना के वो हफ्ता हफ्ता बेड रेस्ट पे और बस जिंदगी से ना उम्मीद होके बैठ जाते हैं। उम्मीद का नाम उन्होंने किस तरह से नहीं छोड़ा और किस तरह से जिंदगी में आगे बढ़ती गई। और शुएब, जब हमारी ब्रेक में से बात हो रही थी
پتہ نہیں کیا کیا چیزیں ہیں, مطلب فنگر ٹپس پہ ہم صرف اس کو کاؤنٹ کر رہے ہیں, یہ اینڈ وی آر لائک اوکے اتنے کم ٹائم میں اتنا کچھ انہوں نے ماشاءاللہ کر لیا. دن کے 24 گھنٹے ہوتے ہیں, 24 گھنٹے میں آپ اتنی چیزوں کو مینج کیسے کرتی ہیں؟ ویری کیلکولیٹڈ آئی تھنک وہ چل رہی ہوں گی اپنی زندگی میں. جو بات آپ نے کی نا سبین کے ٹھوکر کی اگر میں بات کروں, ہمارے آس پاس ہوتا ہے کسی کو ٹھوکر لگتی ہے وہ گر جاتا ہے, لیکن ہمارے یہ آس پاس کوئی ایسا ہوتا ہے جس کو ٹھوکر لگتی ہے تو وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے, وہ جی جاتا ہے, وہ نام بناتا ہے. اور ایسی ہی کہانی آج ہمارے ساتھ موجود ہے, ہمارے درمیان موجود ہے رابیل پیرزادہ. 12 سال کی عمر میں دیوار سے ٹکر لگی, ان کا جو ویژن ہے وہ چلا گیا, وہ بلائنڈ ہو گئی. لیکن اس کے بعد آپ ان کی اچیومنٹ دیکھیں تو وہ کاؤنٹلیس اچیومنٹس ہیں, جس طرح سبین نے بھی کہا کہ وہ پورا دن نہ جانے کیا کچھ کرتی ہوں گی, ایز اے موٹیویشنل اسپیکر, ایز اے شیف, ایز اے بلائنڈ ٹیچر, جس طرح سے مختلف اداروں کے ساتھ منسلک ہو کر بلائنڈ بچوں کے لیے کام کر رہی ہیں. She's a painter, یعنی she's an artist, اور موٹیویشنل اسپیکر ایز ویل, اینڈ یو ایس کی طرف سے بھی ان کو کیا کہا, لائنس, ہاں ایگزیکٹلی, یہ ٹائٹل بھی ان کو دیا گیا. تو obviously جتنے کام یہ کر رہی ہے رابیل, تو obviously یہ ٹائٹل تو بہت ہی چھوٹا ہے میرا خیال ہے. بہت اور ٹائٹلز جو ہے وہ اپنے نام کر بھی چکی ہوں گے اور ابھی آگے کریں گی بھی. اور ابھی سبین ریسنٹ جو ان کا ایک ایونٹ ہے, میں اس کو ضرور ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا یہاں پہ, کہ دنیا کا اگر آپ اسے کہنا کہ ایک بڑا ایونٹ جو کہ پاکستان میں کروایا گیا ہے, کمپٹیشن بلائنڈ بچوں کا شیف کے طور پہ, کہ وہ بلائنڈ شیفز ہوں اور وہ آپس میں کمپیٹ کر رہے ہوں. تو یہ دنیا میں ایک بہت بڑے لیول پہ ان پاکستان ہیپنڈ. آپ کی برتھ ڈے کیا تھا؟ یس میری برتھ ڈے پہ ہوا تھا, 17 دسمبر پہ ہوا تھا. تو رابیل از ود اس. رابیل گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم, الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. گریڈی اتنی انرجی کیسے آتی ہے, کیا کھاتی ہیں آپ؟ میں یہ کہتی ہوں جہاں چوٹ کھانا وہیں مسکرانا, جہاں چوٹ کھانا وہیں مسکرانا, پر اس ادا سے کہ رو دے زمانہ. ارے کیا بات ہے. اور ابھی چونکہ اب تعارف ہم کرا بیٹھے ہیں رابیل کا, تو آپ کو بتا دوں کہ پاکستان ٹیلی ویژن پہ, ہمارے اس پیارے سے ادارے پہ رابیل پہ ایک بہت اچھی ڈاکومنٹری بن چکی ہے. آپ سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جنہوں نے وہ دیکھا بھی ہوگا اس کو. اور میں بریک میں رابیل سے کہتا ہوں, میں اناؤنس کروں, کہتی ہیں جواب آ جائے گا, بہت بار دیکھا کیونکہ بہت بار وہ ریپیٹ بھی ہوا ہے. تو رابیل کی کہانی بہت سے لوگ جانتے ہیں, بٹ چونکہ ایوری نیو ڈے رابیل کچھ نہ کچھ اور کر رہی ہیں, تو میرا خیال ہے ہم اس کمپٹیشن سے آغاز کرتے ہیں جو کہ ابھی لاسٹ منتھ ہوا ہے. سو رابیل, یہ جو آئیڈیا تھا کہ کمپٹیشن ہوگا, شیفز کے درمیان ہوگا, بلائنڈ شیفز کے درمیان ہوگا, یہ آئیڈیا کیسے کنسیو کیا, کیسے پھر اس کو آپ نے عملی جامہ پہنایا؟ ویل دیکھیں, ان شارٹ ہوتا یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ جی یہ کام نہیں ہو سکتا, مطلب اٹس ویری ڈیفیکلٹ, اور یہ کہتے ہیں کہ یہ بلائنڈ ہے اور بلائنڈ نہیں کر سکتے. تو میرے نزدیک کوئی بھی ڈسیبلٹی جو ہے نا وہ انسان کے جسم میں نہیں, انسان کے دماغ میں ہوتی ہے. آپ نکال کے باہر رہیں گے تو زندگی بہت خوبصورت ہے. اور بلائنڈنس ہوتی کیا ہے؟ بلائنڈنس تو بھائی ہمارے کمرے میں گرے ہوئے پردوں کو بلائنڈ بولتے ہیں. آپ ہٹا دیں, سورج کی روشنی چھن کر کے آتی ہے, تو سیم ایز اگر آپ اس معذوری کو نکال کے باہر پھینک دیں تو زندگی جو ہے آپ کے لیے بہت روشن ہو جاتی ہے. تو سیم ایز میرے دماغ میں ایسے ہی ہے کہ جب میں نے دیکھا کہ کیا کبھی بلائنڈ لوگوں کا کوکنگ کمپٹیشن ہوا ہے, تو پاکستان کی تاریخ مجھے کہیں نہیں ملی. پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ دنیا میں 4 ممالک ایسے ہیں, امریکہ, اسپین, انڈیا, اور اس کے بعد مجھے یہ تھا کہ اگر ہم کر گئے اور میرے بچے جیت گئے تو ہم پاکستان کی تاریخ میں تو رقم ہو ہی جائیں گے, لیکن ہم دنیا کے ٹاپ 5 کنٹریز میں آ جائیں گے. وی وش ہم نے کیا. میرے جو 117 بچوں میں سے 24 بلائنڈ لوگ جو ہیں وہ فائنل راؤنڈ میں پہنچے, اور پھر کوتھم والوں کے ساتھ کالج آف ٹورزم اینڈ نیشنل انسٹیٹیوٹ, ان کے جج آئے ڈفرینٹ جگہوں سے, جیسے کہ جنہوں نے ڈان بریڈ کا آغاز کیا, صغیر صاحب وہ تھے, دبئی سے ایک جج آئے تھے, اور 6 جج آئے. اور جب انہوں نے بچوں کے ساتھ کمپٹیشن کروایا, سرپرائزلی یہ تھا کہ جس بچے نے سب سے لاسٹ پوزیشن لی تھی اس کے تھے 100 میں سے 96 مارکس, اور جس نے ٹاپ کیا تھا مٹن پائے اور بیف کوفتے انڈے کے ساتھ, اور اس کے تھے 99 پوائنٹ. اور ہمیں ہمارے جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کو شیف کا خطاب ملا, یو کے کا ایوارڈ ملا, شیف ایسوسیشن کا سرٹیفکیٹ ملا, کوتھم کا ملا. اور سب سے اہم چیز میرا یہ کروانے کا مقصد یہ تھا کہ اسٹوڈنٹس اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں. ہم نے ان تمام اسٹوڈنٹس کو کیش پرائز دیے, اور الحمدللہ میرے تمام اسٹوڈنٹس 1 مہینے کے اندر اندر اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو گئے اور اپنے کیفے رن کر رہے ہیں. زبردست رابیل, یہ تو ایسی سکسیس سٹوریز ہیں جو آپ ہمیں سنا رہی ہیں. یہ اپنے اندر کیسے اتنی موٹیویشن آپ لائیں, سب سے پہلی بات, اور اس کے بعد باقی لوگوں کو موٹیویٹ کرنا, یہ بہت بڑی بات ہے. اس میں سمپل یہ ہوا تھا کہ دیکھیں میں نے ایک بڑی لائف, بھرپور لائف گزاری ہے. میں دیکھ سکتی تھی, میں چلتی جا رہی ہوں, میرے سر سے ٹکرائی ہوں, میری نگاہ ختم ہو گئی, لوگوں نے کہا ہائے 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 بیچاری مخدوم کی بیٹی اندھی ہو گئی, ہائے ہائے, مجھے لگتا تھا میں قبر میں بند ہو گئی ہوں, بس یہ اینڈ ہے اب زندگی کا, اب موت ہے اور کچھ بھی نہیں ہے.
تو لوگوں کی باتیں سن سن کے آپ بہت زیادہ ڈسہارڈ ہو جاتے ہو اور پھر آپ سوچتے ہو کہ کیا ہے ڈو اور ڈائی, یا جی لو یا مر لو. ٹو بی اور ناٹ ٹو بی تو کیفیت کوئی بھی نہیں ہوتی. 12 سال کی بچی نے اس وقت سوچا کہ یار کیوں نہ کچھ نیا کریں, اور اللہ میاں نے اگر مجھے بلائنڈ کیا ہے, کون ایسا ہوتا ہے کہ ٹکراتے ہی بلائنڈ ہو جائے, اٹس مین کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کوئی بہت بڑا کام لینا ہے. تو بس میں نے شکرانے کے نفع ادا کیے, ہر ہفتہ ایک روزہ رکھا اور بس فرسٹ فلائی لی اور پڑے. اور آپ نے حفظ بھی کیا اس کے بعد؟ میں نے قرآن مجید بھی حفظ کیا ہے ترجمے کے ساتھ. اس کے علاوہ میں نے ماسٹرز ان انگلش کیا لنگوسٹکس میں. میں نے آرٹ اینڈ کرافٹ کا کورس کیا ہے لنڈن سے, جس میں میں پینٹنگ وغیرہ پپیٹس اور ہر طرح کی چیزیں کروا لیتی ہوں. اس کے علاوہ میں کراٹے چیمپئن, میں انٹرنیشنل لیول پہ شیف ہوں, پرسنالٹی گرومر ہوں, اور مجھے بہت سارے نیشنل انٹرنیشنل ایوارڈز بھی ملے ہیں. اور یہ کراٹے جو آپ نے سیکھا ہے تو آپ کے آس پاس تو بہت ہوشیار رہنا پڑتا ہوگا. نہیں وہ ایسے بھی شکل دیکھ کے بھاگ جاتے ڈر جاتے, باروب رہتی ہوں گی نا, تو یہ اپنے غصہ رکھتی ہیں تھرو آؤٹ. ویسے لگتا نہیں ہے مجھے دیکھ کے اتنی سویٹ سے ہر وقت, جب سے آئی میں صرف اسمائل ہی کر رہی ہے. نہیں ہو اسمائل کے پیچھے بڑے خطرناک وہ ہوتے ہیں نا, ایسا تھوڑی ہوتا ہے. یہ جو مسکراہٹ ہے اس کے پیچھے کیا ہے رابیل؟ جب پھول کے ساتھ کانٹے ہوتے ہیں تو ایک انسان کو اپنی پرسنالٹی کو, کیونکہ ایک فیمیل نے اب جاب بھی کرنی ہے, اپنے آپ کو منوانا بھی ہے, لیکن اپنی سیلف ریسپیکٹ کو بھی ایسے ہی رکھنا ہے کہ کسی کی ضرورت نہ ہو کہ آپ کو کوئی غلط بات کر سکے. ایگزیکٹلی, اپنے آپ تو کو کیری کرنا بس بڑا اس لیے یہ ہے کہ وہ لگتا ہے نا کہ مسکرا رہے ہیں اور یہ اٹس ایزی گوئنگ, تو ایسا نہیں ہوتا. وہ میں پہلے ہی بتا دیتی ہوں کہ خیال سے I'm a karate champion. آپ تو ویسے دیکھ لیں انہوں نے اسٹیٹ چینل میں بتا دیا بیٹھ کے کراٹے چیمپئن. اور میں نے ایک دفعہ ایک کی پٹائی بھی کی تھی جب میں نے ہوا کیا تھا کہ یہ وائٹ کین ہے نا, یہ ہماری سب سے بڑی ہتھیار ہے. میں جب پارلیمنٹ ہاؤس میں کام کرتی تھی تو اس وقت میں اپنے کسی ڈونر سی او کے ساتھ گئی تھی کسی ڈونر کی طرف, تو وہ شاید فارنر تھا, اس کو پتا نہیں تھا. اس نے کہا او رابل آئی, اس نے میرے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ دیا. پہلے تو مجھے بہت غصہ ہے, میں چپ کری, میں تھوڑا سا پیچھے ہوئی, ایسے کر کے اس کے ٹخنوں کے بیچ میں زور سے رکھ کے ماری, وہ ایک دم اچھل کے آگے ہو گیا. کہتا ہے, میں نے کہا او آئی ایم سوری, اصل میں مجھے نظر نہیں آتا نا, میں کیا کروں. تو بعد میں میرا سی او کہتا ہے تم نے جان کے ماری تھی نا. میں نے کہا آپ کو بھی لگ سکتی ہے اگر تمیز سے نہ. کیا بات ہے, آپ نے اگر پرسنل اسپیس بریچ کی تو دیٹس ہاؤ شی از گوئنگ ٹو ریسپونڈ, اینڈ دیٹس ہاؤ everyone should respond کہ personal space کا خیال وہ مرد ہے یا وہ خاتون ہے, everybody personal space is very important. اچھا رابیل, آپ فکشنل رائٹر بھی ہیں ماشاءاللہ, جی, کیا کچھ لکھتی ہیں؟ میں نے بہت کچھ لکھا ہے جس میں مطلب کچھ مطلب میں نے جب پہلی دفعہ جب لکھا تھا آن دیٹ ٹائم آئی واز جسٹ 12 years old, تو میں نے اپنا کتھارسس کے لیے اس میں سٹوریز لکھتی تھی. جیسے اس کا بک کا نام ہے پری کی باتیں, تو اب تک اس کی 4 بکس جو ہیں وہ ریلیز ہو چکی ہیں. تو اس میں ڈفرینٹ ہوتی تھی, مطلب انٹرٹینمنٹ, لیسن اور کچھ چیلنجز, تو اس پہ اور کچھ شعر و شاعری بھی کی اور بہت کچھ لکھا. اور بس ایسے ہی بس یہ تھا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ آپ اپنا غصہ, اپنی مایوسی, مطلب آپ اپنا موڈ کیوں خراب کر رہے ہو, آپ اس کو رائٹ ڈاؤن کرو نا, اچھے سے رائٹ ڈاؤن کرو. اور ہمارا سب کانشیس اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے نا, آپ جیسے ہی اس کو لکھیں گے نا وہ آپ کے لیے لائف ویسے بنائے گا. تو میں نے آفٹر بلائنڈنس بھی یہ لکھی کہ بھائی موم کی گڑیا, نیلی جھیل کے عجیب لوگ, چاند کے واسی, اور ایک اور مطلب بڑے مزے کی سٹوری تھی. مطلب اس طرح کی ساری لکھ کے, اور اس میں نے ہر چیز میں ایک پازیٹیوٹی دکھائی, اور اس پازیٹیوٹی نے میرے آس پاس اتنا خوبصورت نور کا حالہ بنا دیا. یقین کریں اتنے ہی میں خوش ہوں اپنے ایک بلائنڈنس لائف سے. میں کہتی ہوں کہ میں نے دونوں زندگیاں دیکھی ہیں, ایک وہ جب میں سائٹڈ تھی, ایک یہ کہ جب میں بلائنڈ ہوں. لیکن آئی ایم اے لکیسٹ ون کہ میں اس لائف کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتی ہوں, اور مجھے بہت اچھا لگتا ہے. مطلب میں نے دونوں لائف انجوائے کی ہیں. لوگوں کو صرف ایک لائف ملتی ہے, یا اندھیرا یا روشنی, تو ہم تو دونوں کے بیچ میں رہے ہیں بھائی. گریٹفل ہونا کسے کہتے ہیں رابیل, آج ہمیں سکھا رہی ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے آپ اس میں خوش رہیں, صبر کریں, شکر کریں, اور پھر آپ کے ارد گرد سب چیزیں اچھی ہوتی. تو یہ بڑی اسٹرانگ ایگزامپل ہے شعیب, جب اکثر بات کر رہے ہوتے ہیں کہ پازیٹیو رہیں گے, پازیٹیوٹی اٹریکٹ کریں گے, نیگیٹو سوچیں گے, نیگیٹو رہیں گے, نیگیٹیوٹی آپ کو اٹریکٹ کرے گی. سو یہ بڑی ایک امپورٹنٹ چیز بھی ہوتی ہے. رابیل, شاعری کی آپ نے بات کی تھی, کوئی شعر بھی سنا دے اگر یاد ہے اس وقت. پایا ہے تجھے بڑی دعاؤں سے, پایا ہے تجھے بڑی دعاؤں سے, کھونا نہیں ہے چھوٹی چھوٹی خطاؤں سے. اب نہ طول دو ان فاصلوں کو تم, اب نہ طول دو ان فاصلوں کو تم, گونج رہا ہے عرش بری ہماری صداؤں سے. نہ چاہت سے نہ عداوت سے, نہ چاہت سے نہ عداوت سے, ملتی ہے منزل
रज़ा इलाही से पाया है तुझे बड़ी दुआओं से। अरे वाह, क्या बात है, खूबसूरत। जबरदस्त एक्सप्रेशंस आपने देखे। नो डाउट, एक्सप्रेशन तो आपके हर लफ्ज में है। आई एम श्योर कि ये आप एज अ मोटिवेशनल स्पीकर शायद बहुत ट्रेनिंग्स आपने करवाई हैं प्रोबेबली, जिसकी वजह से हमें ये नजर आ रहा है कि वेरी पावरफुल वॉइस है, मस्ट से दैट। और वाकई सुन के आप बड़ा फौरन से कनेक्ट हो जाते हैं राबेल से, और उनको हम कहना चाहिए कि आप सुनते हुए महसूस करते हैं कि वो क्या कहना चाह रही हैं। ज़ाहिर है उनके अपनी लाइफ का लेसन है, प्लस तो जिस तरह उन्होंने कहा कि वो दो जिंदगियां, वो चाहे अंधेरे की जिंदगी चाहे उजाले की जिंदगी है, दोनों जिंदगियां वो जी चुकी, और जिस तरह से आप अपने एक्सपीरियंसेस वो नाज़रीन तक आ रही हैं। रबील, दिन का हिस्सा कितना ऐसा होता है जिसमें आप बैठ के कुछ सोचती भी हैं कि अच्छा अब मुझे पेंटिंग करनी है, या कि मुझे लिखना है, या कि मुझे ये काम करना, बिकॉज यू आर डूइंग सो मच माशाल्लाह। पता है जब मैं ब्लाइंड हुई थी ना, तो जब मेरा 1-2-3 महीने का टाइम ऐसा था कि लोग मुझे पूछते भी नहीं थे, मैं कमरे की दीवार के कोने के साथ लगी रहती थी, और मैं ना उस वक्त ख्वाब देखती थी, और मैं कहती थी कि मेरा जो है ना लाइफ टेबल मैनर्स ऐसे होंगे, टेबल ऐसी बनी होगी कि मैं घड़ी देख के अपना टाइम मैनेज किया करूंगी। और आज वो वक्त है, वाकई मैं घड़ी देख के टाइम मैनेज करती हूँ कि इतने मिनट ये हो गया, इतने मिनट। इवन मैं जिम सुबह 6 बजे जाती हूँ, और उस वक्त सुबह 6 बजे जब मैं जाती हूँ तो वो उस वक्त मैं मोबाइल बंद कर देती हूँ, और 6 से 7 जो है ना तो मैं अपने साथ टाइम स्पेंड करती हूँ। और वो टाइम मुझे लगता है कि यस, क्योंकि मेरा ये कहना ये कि अ न्यू डे कम्स न्यू थॉट, ठीक है ना, और न्यू एनर्जेटिक। तो व्हाई यू वी विल से कि हम सुबह उठे आज मेरा मूड अच्छा नहीं है, भाई क्यों अच्छा नहीं है? भाई लव योर सेल्फ, सुबह उठे अपने आप से कहें आई लव माई सेल्फ। और सेम एज अल्लाह ताला को भी अपनी तारीफ पसंद है, तो कहते हैं कि जब भी आप सुबह उठें शीशा देखें और कहें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माशाल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम, आप 3 से 5 दफा करें, ऑटोमेटिकली आपके फेस पे इतनी बिग स्माइल आ जाएगी ना, और आप कहेंगे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ग्लो भी आ जाएगी, और देन अगेन पॉजिटिविटी आ जाएगी, जो कि हम सबको बड़ी रिक्वायर्ड होती है, नॉट जस्ट फॉर द होल डे, फॉर द रेस्ट ऑफ योर लाइफ। फिर मेरा इस तरह से सुबह मैं जिम जाती हूँ, और उसके बाद जिम से ही डायरेक्ट मैं ऑफिस चली जाती हूँ। वहाँ पे सुबह के टाइम मेरे लाइव शोज होते हैं, ऑनलाइन सेशंस होते हैं, फिर देखना होता है, फिर उसके बाद आर्ट एंड क्राफ्ट की क्लासेस होती हैं, उनको मैनेज करना होता है, फिर एज एन पब्लिक फिगर, मोटिवेशनल स्पीकर, कुछ उन चीज़ों। लेकिन फिर उसके बाद घर आके मुझे अपने घर की ग्रोसरी भी मैं खुद करती हूँ, घर में खाना भी मैं खुद बनाती हूँ, घर की सारी जिम्मेदारियां ऑल एंड ऑल मैंने उठाई हुई, और कुरान मजीद मैंने हिफ्ज किया हुआ है, तो रात को सोते वक्त मैं 1 सिपारा लाजमी उसको पढ़ के रिवाइज करके, मतलब मैंने टाइम इस तरह से बनाया कि आप शुरू भी अल्लाह के नाम से करें, इख्तिताम भी अल्लाह के नाम से करें। और फिर क्यों आपको लगेगा कि भाई जिंदगी अच्छी नहीं है? जिंदगी तो बहुत खूबसूरत है। क्या बात है। अच्छा राबेल, ऐसे में बिजी रखना अपने आप को कितना इम्पोर्टेंट होता है? अक्सर लोग होते हैं ना, अच्छा हम रेस्ट का टाइम रखें, हम अपने आप को भी प्रोडक्टिव रहना पूरा दिन, ये आपकी पॉजिटिविटी पे क्या इम्पैक्ट लाता है? देखिए, आपको एक होता है जबरदस्ती सोना। मैं तभी बिस्तर पे जाती हूँ जब मुझे लगता है मैं थक गई हूँ, नाउ आई एम, मतलब मुझे रेस्ट करना चाहिए। तो उसमें भी मेरा यही होता है कि मतलब अगर मुझे अच्छी नींद मिल गई है 30 मिनट्स या 1 घंटा या ऐसा कुछ भी है, तो बस मेरे लिए काफी है। मतलब मैंने अभी जिंदगी में बहुत कुछ करना है, मैंने जाना जब है, मैंने बहुत सारी राबेल इस दुनिया में छोड़ के जानी है। इस पर आएंगे कि राबेल क्या करना चाहती हैं आगे जिंदगी में, लेकिन मैं छोटी सी ब्रेक लेनी है इस प्रोग्राम में। ब्रेक से वापस आएंगे, इस डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। रहिए हमारे साथ, ये है राइजिंग पाकिस्तान। शैम्पू से पहले सिर्फ 30 मिनट्स लगाएं और शाइनी हेल्दी बाल पाएं। वाचिका हेयर ऑयल्स, फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी हेयर। कोकोमो या बिस्कॉनी चॉकलेट चिप कुकीज का पैक खरीदो, पीछे दिए QR कोड को स्कैन करो, यूनिक कोड स्क्रैच करो, डिटेल्स फिल करो एंड विन लेटेस्ट स्मार्टफोन्स एंड अदर एक्साइटिंग प्राइजेस एवरी वीक। जितने ज्यादा कोड्स उतने ज्यादा जीतने के मौके। सो बन जाओ कोड बस्टर्स विद कोकोमो एंड चॉकलेट चिप कुकीज। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू आवर शो रिवायतों की लज़्ज़त। खाना पका रहे हो, दरवाजे से पता चल जाती है कि जरूर कुछ अच्छा पक रहा है। हाँ, सिर्फ खाने नहीं बल्कि रिवायती खाने का खाना वो होगा, तो देखना मत भूलिएगा रिवायतों की लज़्ज़त सिर्फ और सिर्फ PTV होम पर।
शैम्पू से पहले सिर्फ 30 मिनट्स लगाएं और शाइनी हेल्दी बाल पाएं। वाटिका हेयर ऑयल्स, फर्स्ट स्टेप टू हेल्दी हेयर। एक छोटा सा वादा चाहता हूँ कि तुम मेरा साथ नहीं छोड़ोगे। मैंने मोहब्बत तुम्हारा साथ निभाने के लिए की है, साथ छोड़ने के लिए नहीं। मैं माफी चाहता हूँ। सॉरी नॉट एक्सेप्ट। शुजा के पैसे खाने ना बेटा, दुनिया छोड़। अच्छा खासा कमा तो रहा हूँ। क्या बताओगे कि मैं चोरियां करता हूँ? हमारी रिवायात के मुताबिक लड़कियों की पसंद और नापसंद की कोई अहमियत नहीं। हम ना निकाह कर लेते हैं। माँ मेरी जिंदगी बर्बाद होने जा रही है और आप लोग बैठे चाय पी रहे हैं। जुलेखा, मैं तेरा सब कुछ छीन लूंगी। अली से ये क्या किया है तुमने? माँ को जीते जी मार दिया। किस्मत में ना हो किसी के भी मालूमात तक रसाई अवाम का बुनियादी आईनी हक। खबर क्या है और तज्जिया किसे कहते हैं? खबर चाहे सियासी हो, मुआशी हो या फिर समाजी। कौन बताता है और कौन बनता है खबर? पस पर्दा हकायक जाने बगैर कोई तज्जिया हतमी नहीं। आज की डिजिटल दुनिया में खबर की रवायती तशहीर अब मुमकिन नहीं। ऐसे हालात में हम पहुंचाएंगे आप तक खबर के असल मुहर्रिकात और निशाना बनाएंगे उन क्यासराइयों को जिनकी धूल हकायक पर पड़ी रहती। सियासत टुनाइट अमीन हफीज और रिजवान रजी के मुनफरिद अंदाज में शमाइला चौधरी के साथ। बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुशामदीद और बड़े मजे की पॉजिटिव गुफ्तगू यहाँ पर चल रही है और ऑनेस्टली हमारे चेहरों पर स्माइल है और हमारे क्या कैमरे के पीछे जितने लोग यहाँ पर है वो सब मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि इतनी प्यारी प्यारी बातें राबेल पीरज़ादा हमारे साथ कर रही हैं इस वक्त। राबेल, इतना कुछ तो आप ऑलरेडी कर रही हैं, फ्यूचर में क्या प्लान्स आपने सेट किए हुए हैं, क्या गोल्स हैं जिनको अचीव करना है? बस मैं यही चाहती हूँ कि जो एक तर्स भरी निगाहें मेरे साथ थी या बाकी लोगों के साथ थी, मैं ये कहती हूँ कि इतना हम कर दें कि एक तो हम अपने इदारे को पाकिस्तान फाउंडेशन फाइटिंग ब्लाइंडनेस को दुनिया के मैप पे ले आएं और जहाँ से भी हम गुजरे लोग हमें देखें, वाओ ही इज और शी इज ब्लाइंड। ये कोई ना कहे हाय हाय बेचारा। अब आप लोग मुझे देख के वाओ बोले, वाओ। यस, ये मैं चाहती हूँ। नहीं राबेल, आपको देख के बाकी वाओ करेंगे, आई एम श्योर जितने नाज़रीन वो भी वाओ कर रहे होंगे बिकॉज जिस एनर्जी से आप गुफ्तगू कर रही हैं और जितना काम माशाल्लाह आपने किया है स्पेशली फॉर ब्लाइंड किड्स, इट्स कमेंडेबल। जब हम ब्लाइंड बच्चों की बात करते हैं तो आपने खुद भी कहा कि जो बेचारा का वर्ड हम अटैच कर देते हैं, टर्म अटैच करते हैं, जरा इससे आप डीमोटिवेट भी समटाइम्स किसी भी डिसेबिलिटी के साथ हम अक्सर देख रहे नॉट जस्ट डिसेबिलिटी, जनरली भी अगर आप किसी को उदास देख रहे होते हैं, डीमोटिवेटेड देख रहे होते हैं, हाय बेचारा पेपर में बच्चा फेल हो गया, हाय बेचारा फेल हो गया। हमारे में कहते हैं हाय शोधा। ये क्यों कहते हैं? उस लड़की में कहते हैं हाय शोधा, मतलब बेचारे को शोधा बोलते हैं। अच्छा, बेचारे को शोधा बोलते हैं। हम कोई शोधा एक और भी होता है वो इंडिया साइड पे होता है, वो उधर दिल्ली और लखनऊ में बोले जाता है। ओके, यहाँ का शोधे का मतलब है बेचारा और वहाँ पे शोधे का मतलब होता है कि आवारा। दोनों जगह पे शोधे का मतलब डिफरेंट है। हाँ, हमने भी कुछ अडॉप्ट किया हुआ है, लेकिन बार बार जो बात करें कि शोधे को बेचारा समझा, बेचारे वाली बात है। ठीक हो गया। कोई मैसेज जो हमारे व्यूअर्स को आप देना चाहती हैं एट द एंड ऑफ दिस शो? यस, मैं यही कहूंगी कि भाई जिंदगी में चैलेंजेस आते हैं, इन चैलेंजेस को एक्सेप्ट कीजिए और हमेशा खुश रहिए और लोगों की जिंदगी में मुस्कुराहट लेके आए। और मैं एंड में यही कहूंगी कि ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये कह दो मुश्किलों से मेरा खुदा बड़ा है। माशाल्लाह, जबरदस्त राबेल, थैंक यू सो मच। इसी तरह से हंसते मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिविटी बिखेरते रहिए। जितना आपने काम किया, अल्लाह करे कि आपको और हिम्मत ताकत मिला, आप और बहुत सा काम कर पाए।
سب کے لیے, I must say that, not just for the blind kids, otherwise بھی آپ جو کام کریں ماشاءاللہ, it's for society. ہمیں اب لینی ہے آپ سے اجازت, دوبارہ ملاقات کل کریں گے. اللہ حافظ. درست ہر وقت بر وقت